प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बादशाह और उसकी 4 बीवियों का वाकया सुनाने वाले हैं। बादशाह की 4 बीवियां थी, लेकिन वो अपने एक बीवी से सबसे ज्यादा मोहब्बत क्यों करता था? आइए सुनते हैं आज की इस कहानी को। दोस्तों, मुल्क अफगानिस्तान का एक शहर है गजनी। गजनी में एक बादशाह हुकूमत करता था जो बहुत रहमदिल बादशाह था। उस बादशाह की 4 बीवियां थी। चारों बीवियों के साथ वो बहुत अच्छा सलूक करता था, लेकिन एक बीवी से वो सबसे ज्यादा मोहब्बत करता था। दूसरी बीवियां ये देखकर हैरान और परेशान रह जाती थी कि हमारा शौहर हम में से सबसे ज्यादा इस बीवी से मोहब्बत करता है, आखिर इसकी वजह क्या है और ऐसा भला वो क्यों करता है। अक्सर इस बात का इजहार करती रहती थी कि आप हमसे ज्यादा मोहब्बत और उल्फत जाहिर नहीं करते, आप अपनी छोटी वाली बीबी से बहुत ज्यादा मोहब्बत का इजहार करते हैं, आखिर कुछ तो वजह होगी। एक मर्तबा दूसरी बीवियों ने पूछा, आप अपनी छोटी बीबी से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते हैं, हालांकि हुस्न में हम उससे ज्यादा हैं, हम ज्यादा हसीन हैं, उससे ज्यादा हम समझदार हैं, आखिर ऐसी कौन सी बात है आपकी छोटी बीवी में जो आपको हम में नजर नहीं आती, जबकि हमें तो आपकी उस बीवी में कोई बात ऐसी नजर नहीं आती जिसकी वजह से आपकी मोहब्बत की निगाहें उस पर उठती है जो किसी और बीवी पर नहीं उठती, आखिर इसकी वजह क्या है? बार बार हर बीवी यही सवाल क्या करती थी। बादशाह ने कहा, मैं इस सवाल का जवाब कभी मुनासिब वक्त आने पर तुम सबको दूंगा, किसी और वक्त जवाब दूंगा, अभी ये वक्त मुनासिब नहीं है। बीबियां ये बात कहती और फिर भूल जाती थी। अब हमेशा की तरह वो बात भूल गई और बात आई गई हो गई। एक दिन वो बादशाह अपने महल के सहन पर बैठा हुआ गौर फिक्र कर रहा था। उसके जहन में अपनी बीवियों का वही सवाल आया तो जवाब देना भी जरूरी था। कई बार बीवियों ने सवाल पूछा था, आज वो मुनासिब वक्त था कि उस सवाल का जवाब दिया जाए। उसने तमाम बीवियों को बुलाया और कहा कि आज मैं बहुत खुश हूँ, न जाने आज क्यों मेरा दिल बहुत ज्यादा खुश है कि मैं चाहता हूँ कि अपने हर एक बीवी को अच्छे अच्छे इनामात दूं और जो पसंद की चीज है तुम्हारी मैं तुम्हें वो सब कुछ दे दूं। आज मैं बहुत अच्छा चाहता हूँ तुम सब के लिए। ये बात सुनकर बीबियां बहुत खुश हुई कि आज हमें शाही खजाने से बहुत सारा इनाम मिलने वाला है। अब सहन में बादशाह ने अपने गुलामों को हुक्म दिया, सोने चांदी हीरे जवाहरात का ढेर लगा दो। महल के सोने चांदी हीरे जवाहरात का ढेर सहन में लगा दिए गए। बादशाह ने अपने बीवियों को बुलाकर कहा कि सहन में जो जो चीजें रखी हुई है उनमें से जिस चीज पर भी जो बीबी अपना हाथ रखेगी उसको वो चीज इनाम के तौर पर दे दी जाएगी। जिस वक्त मैं इशारा करूं तुम दौड़ कर जाना और अपनी पसंद की चीज पर अपने हाथों को रख देना। बीबियां ये सुनकर तैयार हो गई। उन्होंने अपनी पसंद की चीज पर निगाहें जमा ली। किसी ने हीरे पर, किसी ने सोने पर, किसी ने चांदी पर, किसी ने जवाहरात पर। बादशाह ने इशारा किया तो बीबियों ने दौड़ लगाकर अपनी अपनी पसंदीदा चीजों पर अपना हाथ रख दिया। लेकिन वो बीबी जो सबसे छोटी थी, जो बादशाह की सबसे ज्यादा पसंदीदा थी, जिस पर उसकी खास नजर रहती थी, वो हमेशा उस बीबी को बहुत सराहता था। वो अपनी जगह पर खामोशी के साथ खड़ी रही। अब सब ने देखा कि वो बीबी अपनी जगह पर खड़ी है, जबकि सब ने अपनी अपनी कीमती चीजों पर हाथ रख दिया है और वो चीजें उनको मिल भी जाएंगी, मगर उसने किसी चीज पर भी हाथ नहीं रखा। वो तो उसका मजाक उड़ाने लगी, हंसने लगी और बादशाह से कहने लगी, बादशाह सलामत, हम कहा करते थे ना, ये बेवकूफ है, इसके अंदर अक्ल की कमी है। आज इसकी अक्ल की कमी खुलकर सबके सामने आ गई है। ये तो बस सोचती ही रही, आज इसके पल्ले क्या आएगा, इसको क्या मिलेगा। हमको देखिए, हमने तो कितनी कीमती चीजों पर हाथ रख दिया, ये सब हमारा हो गया। बादशाह ने उन सब को मुस्कुराकर देखा और कहा,
اب ملنے والا ہے۔ تم سب کو تمہارے اس سوال کا جواب ذہنی طور پر تیار رہنا کہ میں اس بیوی کو اتنا زیادہ محبت کیوں کرتا ہوں، کیوں میں تم سب سے زیادہ اس بیوی کو اہمیت دیتا ہوں، جبکہ تمہارے مطابق اس میں عقل کی کمی ہے، یہ سمجھدار نہیں ہے، یہ بیوقوف ہے۔ بادشاہ نے اپنی اس پیاری بیوی سے بہت ہی پیار سے پوچھا، پیاری بیوی، اے اللہ کی بندی، یہ سب جاننا چاہتے ہیں کہ تو نے کسی چیز پر اپنا ہاتھ کیوں نہیں رکھا؟ اور جواب کی امید تھی بادشاہ کو کہ وہ بہترین جواب دے گی، تو چھوٹی بیوی کہنے لگی، بادشاہ سلامت، میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے یہی کہا تھا نا کہ آج جس چیز پر جو اپنا ہاتھ رکھے گا وہ چیز اس کی ہو جائے گی؟ بادشاہ نے کہا، ہاں ہاں، میں نے یہی کہا تھا، جس قیمتی چیز پر اپنا ہاتھ رکھو گے، جس من چاہی چیز پر اپنا ہاتھ رکھو گے، وہ چیز تمہاری ہو جائے گی۔ تو چھوٹی بیوی نے کہا، میں نے بھی یہی سنا ہے، چلو میں بتا دیتی ہوں کہ میری من پسند چیز کون سی ہے، جس کو میں ہر بات پر اہمیت دیتی ہوں، جس کو میں سب سے زیادہ آگے رکھتی ہوں۔ وہ چھوٹی بیوی آگے بڑھی اور گزرتے ہوئے مال و دولت، ہیرے جواہرات، سونے چاندی، سب کچھ وہاں پر رکھا ہوا تھا۔ وہاں سے گزرتی ہوئی وہ آئی اور بادشاہ کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ حیرانی کے ساتھ باقی تمام بیویاں دیکھ رہی تھی، اس نے تو ان سب میں سے کچھ بھی نہیں اٹھایا، بیوقوف ہے یہ عورت۔ لیکن جب اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا، بادشاہ کے کندھے پر لے جا کر رکھ دیا اور کہنے لگی، بادشاہ سلامت، آپ میرے لیے ان تمام چیزوں سے زیادہ من پسند ہے، قیمتی ہے، آپ کو ہمیشہ سب سے زیادہ اہم رکھا ہے میں نے، اور جب آپ میرے ہو گئے ہیں تو یہ سارا خزانہ بھی میرا بن گیا ہے، ان میں سے ایک یا دو چیزیں بھلا کیوں اٹھاؤں؟ یہ سن کر بادشاہ کا چہرہ کھل گیا۔ اسے اپنی چھوٹی بیوی سے یہی امید تھی کہ یہی جواب ملے گا۔ بادشاہ نے بہت ہی فخر کے ساتھ دیکھا اپنی اس بیوی کو اور اس کا ہاتھ تھام کر محبت سے اپنے تمام بیویوں سے کہنے لگا، دیکھو اس کی عقل مندی اور محبت، آج تم سب نے اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا۔ اس کی اسی سمجھداری اور محبت کی وجہ سے میں اس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، کیونکہ اس نے مجھے چنا۔ اس کے لیے یہ دنیاوی خزانہ کوئی معنی نہیں رکھتا ہے، اس نے اس انسان کو چنا جس کی وجہ سے اس کو یہ سب کچھ ملا ہوا ہے، اور تم نے ہیرے جواہرات، سونے چاندی اور مال و دولت کو اٹھایا، تم نے میرے طرف دیکھا بھی نہیں۔ اب تمہیں تمہارے سوال کا جواب مل گیا ہے، کیوں میں اپنی اس بیوی کو اہمیت دیتا ہوں، کیوں یہ میرے لیے اتنی خاص ہے۔ یہ بیوقوف نہیں، یہ بہت عقل مند ہے، میرے لیے یہ بہت ہی سمجھدار عورت ہے۔ اس نے جو انتخاب کیا، اس کا انتخاب دیکھ کر میں اس سے اتنا محبت کرتا ہوں، اتنی محبت کرتا ہوں، اس کو اتنی چاہت سے دیکھتا ہوں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم لوگ میری نظر میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہو۔ لیکن تمہارے اس سوال کا جواب آج میں نے تم سب کو دے دیا ہے۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے ضرور کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا۔ آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اس بادشاہ کی عقل مند بیوی کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے؟ اور بادشاہ کی ان 3 بیویوں کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے؟ ضرور کمنٹ کریں، اور آپ کہاں سے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی کمنٹ کریں، تاکہ ہمیں بھی پتا چلے کہ اس ویڈیو کو کہاں کہاں سے دیکھا جا رہا ہے۔ الوداع کہنے سے پہلے اگر آپ نے آج کی اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو آپ اسے ضرور لائک کر لیں۔ آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی اور دلچسپ ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔